अस्सलाम वालेकुम, मरहबा, खुदा मुरावल एंड वेलकम टू माय व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपसे कहा था कि मैंने अली बाबा से कुछ परचेजिंग की थी एंड इट हैड अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स। आई फेस्ड अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन द लास्ट। आई लॉस्ट मोर देन 3500 सऊदी रियाल। सो क्यों हुआ ये सब, कैसे हुआ, मैं कोशिश करूँगा कि बेहतर तरीके से आपको एक्सप्लेन कर सकूँ, ताकि नेक्स्ट अगर हमारा कोई भाई he wants to purchase something from Alibaba, wants to import it to Saudi Arabia, so he should know the process and the requirements, ताकि किसी और का नुकसान ना हो नेक्स्ट टाइम। तो मैं कोशिश करूँगा कि सारी डिटेल आपको समझा सकूँ जितना बेहतर तरीके से हो सके। सो स्टे ट्यून। मैंने ये प्रोडक्ट परचेज़ की थी, इसका नाम है 2020 स्पोर्ट टच कंट्रोल सब वूफर। यानी इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं कि ये एक ब्लूटूथ हेडसेट थे। इसकी प्राइस टोटल थी $805 एक्सक्लूडिंग द फीस ऑफ अली बाबा। अब कंपनी कौन सी थी? शेंजेन कंपनी। ये एक कोई कंपनी है अली बाबा में, और ये फ्रॉडी हैं, दुनिया भर के फ्रॉडी और चीटर्स हैं। जो इसका रिप्रेजेंटेटिव था, ये रिप्रेजेंटेटिव था जिनसे इसका नाम है कोई नाइको। इससे मेरी बात हुई और मैंने सारी पेमेंट की। ये टोटल पेमेंट है 100 यूनिट्स। यूनिट प्राइस इज़ 5.300। तो टोटल प्रोडक्ट की प्राइस बनी $530। उसके बाद शिपिंग कॉस्ट आई $270। इसके अलावा तकरीबन मैंने कुछ $28, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, ये देखें, हाँ $28 बनते हैं कुछ, यानी 90.71 सऊदी रियाल। ये अली बाबा की ट्रांजैक्शन है। उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने शिपमेंट भेजी थ्रू DHL। सऊदीया पहुंची। सऊदीया में रियाद में मुझे एक ईमेल आई। DHL ने मुझे एक लिंक भेजा, मैंने उस लिंक के ज़रिए पेमेंट की, जो बनी तकरीबन 56 सऊदी रियाल। आई पेड दैट अमाउंट। और उसके बाद मैंने इंतज़ार किया, यानी तकरीबन 15-20 दिन के करीब मैंने इंतज़ार किया, लेकिन देयर वाज नो रिस्पांस फ्रॉम देम। फिर मैंने DHL से रब्ता करने की कोशिश की। जब मैंने उनसे रब्ता किया, मुझे एक ईमेल मिली। ये कोई अहमद आज़म है जिनसे मेरी बात हुई, तो उन्होंने मुझे ये डिटेल भेजी कि शिपमेंट हेल्ड इन कस्टम ड्यू नीडेड साबिर सर्टिफिकेट एंड ड्यूटी कन्फर्मेशन रिगार्डिंग द बिलो री वैल्यू। हुआ क्या कि मेरे प्रोडक्ट की ओल्ड वैल्यू थी $100। कस्टम ने उसको रीवैल्यूएट किया, 5000 सऊदी रियाल के हिसाब से वेट पे करना था, लेकिन इट वाज नॉट एन इशू। जो मेन इशू था वो ये था कि साबिर सर्टिफिकेट मुझे चाहिए था, और साबिर सर्टिफिकेट 700 में रजिस्ट्रेशन के अलावा नहीं हो सकता था, और इन दोनों चीज़ों के लिए आई नीडेड अ कंपनी, जो कि मेरे पास नहीं थी। स्टिल आई वाज इन सर्च के टू फाइंड आउट सम एजेंट्स टू क्लियर द कस्टम थ्रू अ कंपनी, लेकिन उसमें शायद मुझसे टाइम लगा। मैं रियाद में जितने भी एजेंट्स थे तकरीबन सब से रब्ता किया, किसी ने भी मुझे प्रॉपर रिस्पांस नहीं किया। उनकी एक रीज़न थी, सब ने तकरीबन मुझे एक ही रीज़न दी। उन्होंने कहा कि ये केस DHL के पास पेंडिंग है, वी कैन नॉट इंटरफेयर इन द केस ऑफ DHL। इसका मतलब ये हुआ कि अगर शुरू से ही मैं किसी एजेंट के थ्रू, मुझे ये लगा कि शुरू से ही अगर मैं किसी एजेंट के थ्रू ये शिपमेंट मंगवाता, मे बी आई कुड क्लियर इट इंडिविजुअली। एनीवे, लास्ट में क्या हुआ, DHL से ईमेल आई कि आपकी शिपमेंट रिटर्न कर दी गई है। जब मेरी शिपमेंट रिटर्न हुई, हालांकि मैंने इस बंदे को, अहमद आज़म को, मैंने ईमेल की और मैंने उससे कहा कि मेरी नेक्स्ट ईमेल तक आप प्लीज़
شپمنٹ کو ریٹرن نہ کیجیے گا، لیکن پھر بھی انہوں نے ریٹرن کر دی۔ میں کسٹم آفس گیا ریاض میں، جب میں وہاں پہنچا تو میری شپمنٹ وہاں سے نکل چکی تھی ریٹرن کے لیے۔ تو مجھے اس وقت تو شاید اتنا افسوس نہیں ہوا، کیونکہ آئی واز شیور کہ علی بابا ایک اتھورائزڈ کمپنی ہے، ورلڈ ریناؤنڈ کمپنی ہے، میری پیمنٹ ضائع نہیں ہوگی۔ مجھے شوق تب ہوا جب میری شپمنٹ واپس ان تک پہنچی اور ان سے میں نے رابطہ کیا۔ اس کے بعد میں نے ریفنڈ سبمٹ کیا، یہ آپ دیکھیں ویو ریفنڈ اپلیکیشن، میں نے ریفنڈ سبمٹ کیا علی بابا کے پاس، اور اس سے پہلے مجھے یہ بندہ نائکو، یہ بندہ مجھ سے رابطہ کر رہا تھا، اور ہی ٹولڈ می کہ وی ہیو ٹو شیئر دا لاس۔ تو میں نے ان کو کوئی رسپانس نہیں کیا، کیونکہ میں شیور تھا کہ علی بابا دے ول ڈیسائیڈ سم تھنگ بیٹر، لیکن میرے حق میں انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ تو کیا ہوا کہ علی بابا نے مجھے پہلی بار، یہ جو آپ اپلیکیشن دیکھ رہے ہیں، یہ میں نے دوبارہ ریفنڈ اپلیکیشن سبمٹ کی تھی۔ پہلی بار میں علی بابا نے یہ فیصلہ دیا کہ چونکہ جو پروڈکٹ ہے وہ آپ کی وجہ سے ریٹرن ہوئی ہے، اس لیے ہم کمپنی کو فورس نہیں کر سکتے کہ وہ آپ کو آپ کی پیمنٹ ریٹرن کرے۔ تو ظاہر ہے جب کمپنی کو یہ انفارمیشن ملی تو وہ بھی ٹائٹ ہو گئی، اس نے کہا کہ ہمیں تو ابھی کوئی فورس ہی نہیں کر سکتا، تو اس نے کہا کہ ہم آپ کو 1 ریال بھی واپس نہیں کر سکتے۔ تو میری ان سے کافی دنوں سے بحث جاری ہے، میں نے ان کو یعنی دھمکیاں اور منتیں سماجتیں کچھ، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں ہے، کسی صورت وہ ماننے کو تیار نہیں۔ ابھی بھی لاسٹ جو میری ان سے کنورزیشن جاری ہے، میں نے ان سے کہا کہ میں ریویو دوں گا، میں آپ کے خلاف ویڈیو بناؤں گا، میں کچھ کروں گا۔ میں نے اپنے طور پہ علی بابا میں جا کے ان کے خلاف بہت ساری کمپلینس بھی رجسٹر کی ہے، لیکن مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میں مجھے پتہ ہے، آئی نو کہ آئی کانٹ گیٹ مائی پیمنٹ بیک، لیکن میں اس کمپنی کو تو نقصان پہنچا سکتا ہوں، کیونکہ in my case they are frauding, they did a fraud with me, or they are something like scammers۔ تو ایٹ لیسٹ ان کو کچھ نہ کچھ تو واپس کرنا چاہیے۔ اینی وے، یعنی اس ساری کہانی کا مختصراً خلاصہ یہ نکلا کہ میری پیمنٹ ضائع ہو گئی، اور مجھے ابھی وہ میری پیمنٹ نہیں مل سکتی۔ تو اگر نیکسٹ آپ لوگوں کو کسی کو پرچیز کرنا ہے علی بابا سے کوئی پروڈکٹ، تو یہ یاد رکھیں کہ اگر کوانٹیٹی زیادہ ہے، یعنی اتنی کوانٹیٹی ہے کہ اس کو دیکھ کے اگلا کسٹم والے یہ کنسیڈر کریں کہ یہ کمرشل شپمنٹ ہے، تو آپ بھول جائیں کہ آپ پرسنلی یا انڈیویجولی اس پروڈکٹ کو سعودیہ میں انٹر کروا سکتے ہیں یا امپورٹ کروا سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگ احتیاط کیجئے گا۔ امید ہے آپ کو میرا بلاگ پسند آیا ہوگا اور آپ کو کچھ امپورٹنٹ انفارمیشن بھی ملی ہوگی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ کسی بلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔